करकर्दगी सरा अगा वोट वाखी चौक हम इकदाम गई, चाहे अहले सुना तरफ ना यो दहशतगर्द उचतीगी, चाहे अहले तशय्यो तरफ ना उचतीगी, दवकियन काबिल मुज़म्मत थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला मुहम्मदिन व आलिहि तय्यबीन ताहिरीन अल-मासूमीन। अम्मा बाद, क़ाल अल्लाहु तआला फ़ी किताबिहिल मजीद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वला तहिनु वला तहज़नु व अंतुमुल अअलौना इन कुंतुम मुमिनीन। सामीन किराम, द कासिम सुलेमानी अगा अजीम शहीद, अगा अजीम जर्नल च अगा माया इफ्तिखार दे टोल उम्मत मुस्लिमा द पारा नन टोल द अगा अजीम शहीद और अगा मलगुरो द पर चनार सूर शुहदा दी अगो याद की मुरजाम शुवियो। यकीनन अमेरिके और बरतानिया इसराइलो द सोच कवलो च यो कासिम सुलेमानी ब दगे दुनिया न लौट शी के साब तमाम शी खुदा द दुई बूल वो च यो कासिम सुलेमानी खो शहीद शो खो नन पलकुनो कासिम सुलेमानी द मोमिनान उजड़ धड़कन जोड़ शवे दे। ज देर इख्तिसार सरा चूँकि टाइम काम दे पर चिनार हालात लला बयान कोई नयात लला पर चिनार कुम रतलुनी हालात थी मख्यल दादे से मु शिया सुनियान टोल मिल कर पुकार दे ए पर चिनार दगो हालात उता संजीदगी सरा सोच वकू मिलकर द अगो तकतुन मुकाबला वो कुछ अगा दगज़ोए की बदमनी गौड़ी मिलकर अगो खिलाफ वो दरी कुछ अगा दहशतगर्दी कवी दगज़म के बांधे जब अहले सुन्नत सूरा मुशरान दी अगो तबाज़ दावायों से कचेरे मु तो सो पेकर वन को सोच मुवन को दखावरे के अगो कसानो त इजाज़त वेर को सगाई चौप इशारे बांधे डालता दहशतगर्दी कई मख्याल इमा तो जिंदगी बोर के तांगवी कुम दहशतगर्द बोर के खुशहाल भी गतब पैदा रसीगी लियारो चूरा पर खबरा मोमख के हम कड़ी वजे ब्या कौम लियारे के चौक हम इकदाम गई, चाहे अहले सुना तरफ ना यो दहशतगर्द उचतीगी, चाहे अहले तशय्यो तरफ ना उचतीगी, दवकियन काबिल मुज़म्मत थे। दयो बेगैरा तकौर दे उदवुस कौर दे नर सड़ाए दस इज कल न कई नर सड़ाए अगा का देखने तो जवाब विर गई अगा बेदस विर गई अगत सरा देखना तो यो सबक मिलोशी ना दाच यो गरीब सड़ाए ना दाच यो मजदूर सड़ाए ना दाच यो मुसाफिर अग सही निश्तो अग शी टारगेट शी वो अगत नुकसान वरसीगी दा हम शरअन काबिल मुज़म्मत हम अखलकन हम मौत दफख्तुकुम रस्म व रिवाज दे अग की काबिल मुज़म्मत थे। दोस्तों बस दी हवाले से मजीद खबरें ना कौम इनायत लाला हुकूमत को पैगाम वेर को बदा कफ़ी हो ज कौम तयुबल आर्ज कौम सरतलुने का इलेक्शन व शो की गिब न नबी सबा अगरचे इल्तिवा दोबारे कोशिश शुरू दे खिमा उतरतलुने इलेक्शन पुकारदारे से टोलो न अवाल दगी खबर ख्याल वसताइशी सरतलुने इलेक्शन पुकारदारे से खमीन मोहब्बत सरवश कुम यो कैंडिडेट का अगाई वत से नमा खलीज अगना कौम के इफ्तराक रसी कौम के बिगड़े रसी पुकार दे से दा कौम उत इजाज़त वेरने की कौम उत वदरी किसना दगज़ोई कि सिर्फ और सिर्फ द मौला मनूनियू द अलियुन मुर्तज़ा मनूनियू द मौला इमाम जाफ़र सादिक अलैहि अलाफ तहियत वसना द मकतब पैरोकार यू मुझसे सारा बला नमा शतान डालता इचौबोर के गाटा भी हुकाम दो खबरों के गाटा निश्ता मौता सिर्फ और सिर्फ पेवीना में बांधी दी गुस्सा अलियुन मुर्तज़ा मनूनियू कचेरे यो कैंडिडेट उतरी की पुकार दे जगह पला करकर्दगी व खई कौम था करकर्दगी सरा अगा वोट वाखी कौम ना तो चौक जोड़ी की जोड़ दिशी करकर्दगी व खई नोरा क्वर्मे के चुकुमी जाड़े खबरें वे अगा खात्मी दी मोख्यालदारे से द कौम इव कैंडिडेट था दा इजाज़त वेरने की अगा जन एवान अमा वाखी दीद पारा अगा और बौंद खपल वोट से की नागद की इंशाल्लाह कौम ब इजाज़त द दगी खबरें ही कल न वेर गई ज हुकूमत द सिवायों च पकवारदारे से दगे इलाके के टोलो नजियात संजीदा शे डॉक्टर साहब खबर वकड़ा चुरा
ملک ته د فوج ضرورت دی، مغوره فوج ته د عوام ضرورت دی، بلکې بیشتر د عوام ضرورت دی. څه عوام چا سره نوي کوم ملک فوج سره عوام نوي ولاړ، یقین وسه دغه فوج هر یوې مرچې کې ناکام دی. دغه بډر باندې بیګا شپې هم کوم حالات وو، مو همسایه ملکو سوال خو د خدای وکړي زمو همسایه ملکونه ز سوره دي، هغوی سره مو ارتباط خوي، هغوی سره د مو چال چلان خوي، خو کنه بیا پاکستان ته چوک غلط نظیر سره سترګې غړوي تو یقین وسته زه سکیورټي ادارو ته وایم چې بیله هیڅ نه شي کولی څو پرې عوام د سره نه وي ولاړ. عوام د سو درېږي تب کامیابی تب کامیاب هارې مرچې کې. پس تا بیا عوام سوچ وکا، عوام ته فکر وکا، عوام ته درون نظیر وکا. خدای ما وکا که عوام نظیر کې سپک شوي، قسم په خدای دی هیڅ شی دا دروند نه کی. درندېږي به عوام نه به درندېږي. پاکستان اوسیدونو نظیر کې دروند شي، ټوله دنیا کې به دروند وي. که چېرې عوام نظیر کې سپک شوي بیا پاکستان کې درندېدای نشي. امید دی چې دغه خبرې ته به ټول سوچ وکړو. ټایم بس اختصار سره دی، زه د ټولو ډیرو قدرمنو علماو، د ډیرو قدرمنو مشرانو، سپینګیرو، جوانانو، څومره تنظیمونه دلته راغلي دي، نوجوانان راغلي دي، زه ټولو شکریا ادا کوم. او خصوصا عبید حسین اغا چې هغه سفر باندې دی، هغه خصوصي فون وکړو چې ما طرفه د ټولو شکریا ادا کا. او د سره سره و هغه صاحب چونکې لږ صحت نه هم کمزور دی، هغه ته هم دا دعا کوم چې پروردګار عالم د هغه صاحب سیوره ډیر وخت پرې قوم سار باندې مستدام ولرلېږه. اخر کې یو اپیل هم کوم ټولو دوستانو نه چې کوم مدرسې دي، مدرسه خامنه‌ای اندیشون سره دارالزهرا دوی مدرسې دي، دا مدرسې تاسو تعاون سره چلیږي. مت امید دی چې مدرسه جعفریه دی، څوره تنظیمونه دي، دا د عوام تعاون سره چلیږي. امید دی چې ایمو غیور عوام به دغه مدارسو سره دغه تنظیمونو سره بربور تعاون کوي چې د خپل خدمات احسن طریقې سره سرانجام